अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। सबसे पहले सर जी अफसोसनाक खबर, हम ये बसंत की खुशियां मना रहे थे, आप देख रहे थे कि अचानक आज जुमे वाले दिन जुमे की नमाज के दौरान इस्लामाबाद में एक बहुत बड़ा धमाका हो गया है और जिससे अब तक की रिपोर्ट के मुताबिक 31 आदमी जो है वो शहीद हुए हैं और 150 के करीब बंदे जो है वो ज़ख्मी हुए हैं। और वज़ीर दाखिला के जो मुमलिकत हैं तलाल चौधरी, उसने कहा जी कि बंदे का ताल्लुक पेशावर से था और वो अफ़गानिस्तान उसका आना जाना था, तो हमने वो रिपोर्ट जो है वो हासिल कर ली है और अब मज़ीद उसकी जो है ना वो तफ्तीश वगैरह हो रही है। सर जी कोई भी धमाका हो कहीं भी हो वो काबिल मज़म्मत होता है और हमें तो यकीन करें, ये जब से हम सर जी बड़े हुए हैं, बड़े हो के आप बूढ़े और बुजुर्ग हो गए हैं, धमाके नहीं रुके। ज़ियाउल हक के दौर में जब हम स्टूडेंट थे तब से ये शुरू हुए हैं जी। अफगानिस्तान और क्लाशनकोफ कल्चर और ये चीज़ ख़त्म नहीं हो रही बिल्कुल। बेशक वो अपने मकसद में कामयाब नहीं हो रहे, लेकिन इतनी जानें ज़ाया चली जाती हैं, ये भी तो उनका मकसद है। वैसे ये आप ये देखें कि जो खुदकुश हमला होता है वो कभी भी खुदकुश नहीं होता। मेरे एक पुराने दोस्त थे कमांडोज, वो कहते थे कि यार असल बात यह है कि आप किसी को 10 करोड़ भी दे दो ना, वो अपनी जान ख़त्म करके 10 करोड़ नहीं लेगा। उसने 10 करोड़ का क्या करना है, 20 करोड़ दे दो, वो कहेगा ना भी नहीं, मैं मरना नहीं चाहता। होता ये है कि उनको ट्रेनिंग दी जाती है कि जनाब आपने जाके वहाँ फायरिंग करके बंदे मारने हैं और आपको हम लाइफ जैकेट ये देते हैं, आपको कुछ नहीं होगा। तो वो ले लेता है। जिस दिन उसने हमला करना होता है ना, उस दिन उसको लाइफ जैकेट की बजाय खुद कुछ जैकेट पहना देते हैं और वो उसका रिमोट होता है और उसको भेजते हैं जी फलां मस्जिद में, फलां मदरसे में, फलां इमाम बारगाह में, बाजार में आप जाएं और लोगों को मारें। आप देखें अक्सर खुदकुश के साथ बमबारी भी होती है, तो वो आता मारने के लिए है, लेकिन कोई तीसरा बंदा होता है जो रिमोट के जरिए उसकी जैकेट को उड़ा देता है और वो उधर मर जाता है। वरना आप खुद देखें, गरीब से गरीब भी बंदा हो, उसको 10 करोड़ की भी ऑफर करें, वो अपनी जान की बाजी नहीं लगाएगा। तो ये धोखे में आ जाते हैं लोग और उनको कौन समझाए। ये मुझे जनाब एक कर्नल साहब ने समझाया था कि ऐसे होता है। वो समझते हैं कि हमने खुद वो जैकेट पहनी हुई है, बम प्रूफ जैकेट पहनी हुई है, वो होती खुद कुछ जैकेट है। आखिरी दिन उसको वो पहना देते हैं, उसके साथ मिलती जुलती है, जो उसकी सेफ्टी वाली होती है ना उसके साथ मिलती जुलती है। तो इस तरीके से दोस्तों ये धमाके होते हैं और ये अभी रुक नहीं रहे, ये उस तरीके से होते हैं। ठीक है, बहरहाल हमें बहुत दुख है, अफसोस है और पता नहीं ये कब ख़त्म होंगे, धमाके कब ख़त्म होंगे। वाकई बहुत दुख वाली बात हुई है और हंसते खेलते बसंत मनाते और ये सारी चीज़ें जो है ना हो गई हैं। ठीक है, अब आए जी दूसरी खबरों की तरफ। आज आपको पता है कि काज़किस्तान के सदर भी आए हुए थे, उनको जनाब ईवान सदर में अवार्ड दिए गए हैं, सारा कुछ किया गया है और उसके लिए जनाब अली उसको स्पेशल जो है ना खसूसी जो है ना वो तकरीब हुई है और $2 मिलियन की सौदेबाजी हुई है कि हम आपस में करेंगे। कल 1 मिलियन की हुई थी काज़किस्तान से, आज उज़्बेकिस्तान से $2 मिलियन की हुई है, जो पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी समझी जा रही है और इंशाअल्लाह ताला इसी तरीके से पाकिस्तान तरक्की करेगा। इंशाअल्लाह ताला एक दिन आएगा हम दहशतगर्दी के ऊपर भी काबू पा लेंगे, एक दिन आएगा इंशाअल्लाह। लेकिन हमारी देखें फोर्सेस देखें किस तरीके से बहादुरी के साथ मुकाबला कर रही हैं। ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है जो हमारा मुकाबला हो रहा है और हमने इनके आगे हथियार नहीं डाले। हमारी फौज, हमारी पुलिस, हमारे रेंजर्स भरपूर और बहादुरी के साथ मुकाबला कर रहे हैं। तो ये बड़े इस वक्त हमारे साथ जो मुआहदे हो रहे हैं पूरी दुनिया में,
یہ اتنے زیادہ معاہدے ہو رہے ہیں کہ اللہ کے فضل سے ہم 6 مہینے میں IMF کا قرضہ اتارنے کے قابل ہو جائیں گے۔ یہ بہت بڑی خبر ہے جو اس وقت ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ یہ بہت بڑی خبر ہے۔ آگے ہیں جناب علی بسنت کے حوالے سے، مریم نواز صاحبہ کو سب لوگ شکریہ ادا کر رہے ہیں، خوشیاں منا رہے ہیں لوگ، اور مریم نواز نے بھی کہا ہے کہ جناب SOPs کے اوپر ہم عمل کریں۔ گجرانوالے میں دیکھ رہا تھا، وہ کہہ رہے تھے جی ایسی بھی منانی ہے، اکاڑے والے کہہ رہے تھے، ملتان، پنڈی، سارے لوگ کہہ رہے تھے جی ہمیں بھی موقع دیں۔ لیکن ظاہر ہے ہر وقت کھیل تماشا تو نہیں نہ ہوتا، ہر وقت کھیل تماشا تو نہیں ہوتا، لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ آج اعتزاز احسن کا بیان آیا، اس نے بھی کہا ہے کہ یہ مریم نواز صاحبہ نے جو سختی کی ہے یہ صحیح کی ہے، اور جو انہوں نے بسنت بحال کی ہے یہ ٹھیک کی ہے۔ اور اسی طریقے سے میں نے خود انٹرویو لیا فواد چودھری کا، تو انہوں نے بھی کہا ہے کہ جناب جو بسنت مریم نواز صاحبہ نے یہ کی ہے ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں اور یہ بڑی اچھی بات ہے۔ یعنی کہ دیکھیں نا، ہم کسی چیز کی بھی وہ تعریف نہیں کرتے، لیکن یہ تعریف کرنے پہ مجبور ہو گئے، کیونکہ ظاہر ہے ہر کوئی خوشی کا متلاشی ہے سر، ہر کوئی خوشی کا متلاشی ہے، کوئی خوشی ہو، ٹھیک ہے؟ تو یہ ایک گڈی شڈی اڑانے کا فن ہے، تو یہ کوئی اس میں مذائقہ نہیں ہے، کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ کوئی عالم دین نے بھی کسی نے فتویٰ بھی نہیں دیا، کچھ نہیں کیا، انہوں نے کہا جی چلیں ٹھیک ہے آپ خوشی منائیں، SOPs کے مطابق منائیں، ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی، مجھے 1-2 فون آئے ہیں، انہوں نے کہا جی کہ وکیل صاحب آپ نے کہا تھا کہ ہر چیز مفت ہوگی، ٹرانسپورٹ مفت ہوگی اور گاڑیاں مفت ہوں گی اور یہ وہ۔ بالکل مفت ہے سر، 10,000 چنگجی رکشے، 10,000 لاہور میں مریم نواز صاحبہ نے اعلان کیا ہے۔ میں خود اورنٹ ٹرین سے مفت گیا ہوں اور مفت آیا ہوں، آج میرے کوئی پیسے نہیں لگے۔ بسوں میں لوگ جا رہے ہیں۔ ہاں 1-2 بندوں نے کہا جی کہ اوبر وغیرہ، میں نے کہا جی اوبر وغیرہ کی شاید کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے، غلط فہمی ہوئی ہے، لیکن 5 لاکھ بسیں، گاڑیاں، اورنٹ ٹرین، چنگجی رکشے، یہ سارے جناب علی یہ انہوں نے کیے ہیں، اور لوگوں نے آج سفر کیے ہیں، لاکھوں لوگوں نے کیا ہے۔ کچھ لوگ 1-2 کہہ رہے تھے جی اوبر والے تو ڈبل قیمت مانگ رہے ہیں، میں نے کہا جی اوبر والوں کی شاید مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہو، لیکن 10 یہ تھوڑے ہیں، 5 لاکھ ٹرانسپورٹ اور اس میں 10,000 چنگجی رکشے، 10,000 رکشے فری چل رہے ہیں۔ اب مجھے نہیں پتا، میں نے رکشے پہ تو سفر نہیں کیا، میں نے تو اورنٹ ٹرین پہ کیا ہے، اور اس کے اوپر آج ہمارے کوئی پیسے نہ آتے ہوئے لگے ہیں نہ جاتے ہوئے لگے ہیں۔ تو جن کو کوئی یہ غلط فہمی ہو رہی ہے ہم ان سے معذرت کرتے ہیں۔ بار بار مریم نواز صاحبہ کا بیان آ رہا ہے کہ جناب میں نے آپ کے لیے ٹرانسپورٹ اتنی زیادہ فری کر دی ہوئی ہے، ٹھیک ہے جی۔ کرکٹ کے حوالے سے سر جی، کل ہمارا جو میچ ہے نیدرلینڈ کے ساتھ، ورلڈ کپ کا پہلا میچ ہمارا شروع ہو گیا ہے، اور ابھی یہ خبریں آ رہی ہیں کہ جناب پاکستان کے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ 15 تاریخ کو انڈیا کے ساتھ جو میچ ہے اس کو آپ جو ہے نا وہ کھیلیں اور اس کو ملتوی نہ کریں، اور پاکستان کے جو دوست ہیں مثلا سری لنکا نے یہ ریکویسٹ کر دی ہے کہ جناب ہمیں وہ میچ کھیلنا چاہیے اور ہمیں کسی صورت بھی اس کا بائیکاٹ نہیں کرنا چاہیے۔ میرا خیال ہے یہ اتنا دباؤ آہستہ آہستہ بڑھ جائے گا، اتنا دباؤ بڑھ جائے گا کہ یہ جناب علی ہمیں اس کے ساتھ کھیلنا پڑے گا، مجھے یہ لگ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا آپ کو یہ بھی میں بتا دوں، آج ہم نے بسنت وغیرہ منائی ہے، آپ کو ایک جھلک ہم دکھائیں گے بھی صحیح، میں نے بھی اڑائی ہے گڈی، لیکن آج سارا دن ابھی تک جو ہوا ہے وہ بند ہے، اور ایسے ہی بس تھوڑی تھوڑی گڈی اڑ رہی ہے، زیادہ تیز ہوا آج نہیں لگی۔ میرے خیال ہے بد دعائیں لگ گئی ہیں۔ وہ میں دیکھ رہا تھا ٹک ٹاک پہ، جو لاہور کے علاوہ والے لوگ ہیں نا وہ کہہ رہے تھے کہ یا اللہ 6, 7, 8 نو بارش کر دے یا اللہ 6, 7, 8 نو جڑا نا ہوا بند کر دے، تو وہ ایسے بد دعائیں دے رہے تھے قسم کی مذاق میں۔ تو وہ کہہ رہے تھے جی کہ لاہور والے بسنت منا رہے ہیں، ہم کیوں نہیں منا رہے؟ تو وہ اس حوالے سے نا وہ بارش کی دعائیں مانگ رہے تھے، ٹھیک ہے۔ لیکن ابھی تک میوزک وغیرہ کی آوازیں آ رہی ہیں، لیکن کوئی گڈی زبردست طریقے سے
जो है ना आज सारा दिन नहीं उड़ सकी ज़बरदस्त तरीके से। अब देखते हैं कि कल क्या होता है। तो अभी तकरीबन 24 घंटे होने वाले हैं गुड्डी को। लोगों का जोश व खरोश दीदनी है, बहुत लोगों का जोश व खरोश है, लेकिन गुड्डी को ज़रा तेज़ नहीं उड़ रही, गुड्डी तेज़ नहीं उड़ रही। ठीक है, तो हमारे साथ रब्ते के लिए 030047255752 पे रब्ता कायम करें। और ये देखें जो मैंने भी गुड्डी उड़ाई है। सर कर लग गया साथी जो छंडो भाई जो सर जा ए गुड्डा पीछे करो सर रुको इना दी हसीत ऐसी सर छोड़ कर नहीं आम देंगे छोड़ा कब पेड़ दे अरे नहीं सर ओ सर की काइट चढ़ गई। नहीं उसको ठीक हो गया, अब उसको ऊपर करे, ऊपर करे चलावे चाहिए।